सारिकम बिल्कुल मजा नहीं आ रहा जो इसकी हालत थी पिछले एपिसोड में वो मेरी हालत है आज. I have transferred all my germs to him. Also, disclaimer मैंने आप लोगों को ये देना था, आप लोगों ने इसको बहुत गालियाँ दी because you thought he forced me into doing this show. मज़ा मुझे बहुत आया मैं गालियाँ पढ़ने पर, लेकिन मैं आप लोगों को ये बता दूँ I was already at the NCA thesis coverage. मैं सीधा वहाँ से यहाँ पर आई थी, जैसे कि वहाँ पर ठंड इतनी ज़्यादा थी कि यहाँ आते आते तो मेरी हालत ख़राब हो गई थी. I could have cancelled it. I make the shots, he doesn't make the shots, right? अगर मैंने नहीं करना होता तो मैं उसको साफ कह देती थी कि भाई मेरे से नहीं हो रहा है. लेकिन ये है कि now I'm doing pretty well. मुझे ब्लड वॉर्मर्स लगे हैं तो मैं उससे रिकवर कर गई हूँ. लेकिन जमहूरियत की खातिर कुर्बानी आपको पता है फिर मैं देता हूँ. वो देखा ना कि अली मलिक बड़ी एक वो थोड़े दिन पहले इंटरेस्टिंग बात करते कि लाहौर के जो सीजन है वो क्या हो गए. सो स्मॉग सीजन है, डेंगू सीजन है, फिर इतना शदीद गर्मी सीजन है कि जिसमें काम नहीं हो सकता. फिर जो है वो सीजन है, बारिश वाला वो सीजन है जिसमें फ्लड आ जाता है. तो इसको मैंने आज खास तौर पे कहा है कि प्लीज़ टिशू अपने साथ रखना, अपना हाथ ना इस्तेमाल करना. सो वी गोइंग टू हैव रोज़ पेटल की बिला वजह हुई जा रही है. तो बेसिकली ये लाहौर में जो है ना अब ये सीज़न चलते हैं और इसमें अगर कोई अपनी जान पे खेल के आप तक शो पहुंचा रहा है तो आपको चाहिए कि उसको पैसे दें. उसको बहुत ज़्यादा, जब मैं यहाँ पर आई हूँ ये पता नहीं दूध के अंदर क्या मिला के पी रहा था उस वक्त, और मैं ब्लड वार्मर लगवा कर आई हुई थी, ठीक है ना. एंड इस टाइम मेरे कान बिल्कुल बंद है तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स मुझे ये भी सुनाई नहीं देगा कि ये कहना क्या चाह रहा है, और मैं आपको सुनाई दूंगी ये कहते हुए हैं कि तो वो मुझे वैसे आज पता लगा कि ब्लड वार्मर भी कोई चीज़ होती है. या और मतलब मैं समझता था तुम्हारा खून सफ़ेद हो चुका है पर वो ठंडा साले ये देखें, ये एग्जांपल्स हैं कि मुझे ब्लड वार्मर्स लगे हैं बिकॉज मैं हाइपोथर्मिया में जा चुकी हुई थी. तो लाइक हम ये सब कुछ करने के बाद आपके पास ये पर शो लेकर आ रहे हैं एंड आई होप यू रिकवर. पैसे दें, पेट्रन मने, इजी पैसे जायज़ कैश, और लाइक करें, सब्सक्राइब करें. एंड वी कम टू इंट्रो. Welcome back, Ji. And I think we all went through the mutual breakdown of electricity throughout the country. क्या खूबसूरत लम्हात थे. मैं तो अद्धी मोई पई सही तो मैं ना ज़्यादा महसूस ही नहीं किया. मैं कहना नहीं आ रही लाइट, बहुत अच्छी गल है, ना कुछ चार्ज वगैरह, ना कोई मेरे नाल गल करेगा. तो मैं तो बड़ी खुश था. आन तो मैंने थोड़ा सा अफसोस होया कि तुम गई ही रहती. आपका कैसा टाइम गुजरा सर? जो कल मैंने जमहूरियत की खातिर कुर्बानी दी, मैं देखिया सी लाइट तो आई कोई नहीं शाम तक. और फिर अब ये था कि यूपीएस किसी तरह, वो जाहिर है एक पंखा दो लाइटें टाइप माहौल, पंखा भी नहीं बस पंखा तक की करना है तुसी, 2-3 लाइटें और पावर बैंक टाइप चल रहा था तो वो चलता रहा शाम तक. अब रात को मैंने ये फैसला लेना था कि शो करूं कि ना करूं, क्योंकि जिस तरह से खबरों में आता है कि 27 घंटे भी लग सकते हैं. अगर ये भी यूपीएस में चला जाता तो फिर माँ बाप मेरे अंधेरे में पूरी रात गुजारते. और माँ बाप को तो चलो मेरे से मोहब्बत है बहुत ज़्यादा, जो बेगम ने मेरे साथ करनी थी सिर्फ ओदा खौफ है जेड़ा तेनू लेके पैंदा है, वरना एनू कोई चीज नहीं डरा सकती. हाँ, लेकिन फिर मैंने कहा कि नहीं, आवाम को शो देना है. फिर मैंने शो रिकॉर्ड किया और जैसे ही हमने एडिट करने के लिए सिस्टम चलाया, वो 1000 वाट की पावर सप्लाई जैसे ही ऑन हुई है तो नीचे टी टी टी. फिर उसको पता नहीं किस तरह हमने मोबाइल से एडिट किया, बत्तियां चली गई और वो 10 बजे खैर आ गई. लेकिन ये है कि वो अंधेरे में गुजारी. अब उस पर आपने व्यू देने हैं मुझे, मतलब इतना मैंने कुर्बानी दी है. उससे कुर्बानी दी है. और मैं यहाँ पे ये भी प्लग इन कर दूँ कि आप सबको लाइट प्रोवाइड करने के बाद हम जो कैंट वाले हैं, हमने आखिर में अपनी बत्ती जो है वो वापस लेकर आए. ये हमारी एक और कुर्बानी है हमारे जवानों की कि हमने कहा ताड़ियाँ बत्तियाँ वापस आ जान, साड़ी देखी जाएगी. एंड में हमारे पास आई. सबसे मज़ेदार चीज़ है ना वो ये है कि आज कुछ ग्रुप्स में व्हाट्सएप पे देख रहा था कि एक थियरी फ्लोट हुई कि अमेरिका और इसराइल ने मिल के कोई कोडिंग की है जिसके तहत ये बत्ती चली गई. और इसमें जो है ये वो पता नहीं इंडिया के साथ भी कर चुके हैं और अब इन्होंने हमारे For what good reason? अच्छा हाँ, यही तो बड़ा मजेदार है कि ये थ्योरी जब जो लोग फ्लोट कर रहे थे, मैं उनको देख रहा था कि कौन कौन ये कर रहा है. ज़्यादातर पीटीआई सपोर्टर्स थे.
اچھا اب اس میں مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ بات ٹھیک ہے کہ اسرائیل اور امریکہ نے کر دی ہے تو اس سے تو آپ نون لیگ کو جو کہ پاور میں ایگزونریٹ کر رہے ہو کہ بھائی آپ کا تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے تو انہوں نے کر دیا. اچھا اب یہ اتنی باریک بات ہے کہ کیونکہ بیسیکلی جو پی ٹی آئی سپورٹر ہے وہ بیسیکلی تو ففتھ ہی ہے نا, وہ یوتھ تو بعد میں ہوا ہے, ففتھ پہلے ہے. ہاں ففتھ پہلے. تو وہ ان کے لیے نا پی ٹی آئی اور نون سے بھی زیادہ بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دنیا ہمارے خلاف سازش کرنا چاہتی ہے. دنیا ہمیں کامیاب نہیں دیکھنا چاہتی. مجھے وہ ویڈیو یاد آ گئی کہ وہ ایک ویڈیو جو ہے وہ ایک گائے جو ہے وہ کھڑی ہوئی ہے اور دوسری گائے جو ہے نا وہ بالکل مری ہوئی پڑی ہوئی ہے, اور وہ دو بندے آ کے جو ہے نا اس کو ہلا رہے ہیں, وہ نہیں کچھ ہو رہا. تو ایک دم سے ایک بندہ جو ہے نا وہ ظاہر ہے اس سے کروا رہے ہوں گے, وہ کھیت کھود میں ہل چلوا رہے ہوں گے یہ وہ, تو وہ ایک دوسرے بندے نے اس کی دم پر چکا وہ نا گائے تل ملا کے اٹھی. تو یہی وہ راز ہیں جو کہ بیرونی ممالک ہم سے لینا چاہتے ہیں کہ مری ہوئی گائے کا وہ ہمارے خلاف سازش کر رہے ہیں. ویسے ٹھیک ہے, اٹ ڈڈنٹ میک سینس. آپ لوگوں کو بھی اب تک پتہ چل گیا ہوگا کہ دے وانٹڈ ٹو گیو اٹ اے بریک, یو نو, پورے الیکٹریسٹی سسٹم کو وہ بریک دینا چاہتے ہیں کہ سنڈے آپ کو بجلی کی زیادہ ضرورت ہی پڑے گی تو لیٹس گیٹ آن اے بریک لائک ایوری ون ایلس. ٹھیک ہے, پھر کوشش یہ کی کہ نا رات کو گیس بھی تو چلی جاتی ہے, رات کو بجلی بھی چلی جاتی ہے, صبح ہم واپس کر دیں. اور انہوں کی پتہ سی وچوں فلکچویٹ ہو رہے تو اس کے بعد کوئی چیز واپس نہیں آ سکی. مطلب چلے یہ تھیری جو آپ ایگزینوریٹ کر رہے ہیں نون لیگ کو, جو کہ بالکل نہیں کرنا چاہیے, اٹس دیئر فیلئر, وہ تو ایک علیحدہ فن ہے. لیکن یہ بھی بہت بڑا شکر تھا کہ انجینئرس کو کہا کہ ہوں پائی جان ہوں تو سارا کچھ پاک کرنا پڑا ہے, ہوں تو بالکل ہی بیڑا غرق ہو گیا. بٹ آئی ہوپ کہ کسی کا کوئی زیادہ نقصان نہ ہوا ہو. ٹینشن پڑ گئی تھی کہ 6 گھنٹے اور لائٹ نہ آئے تو یہ نہ مریم صاحبہ جو ہے کہے کہ میں بھی نہیں آ رہی. ہم تو بیٹھے ان کے لیے ہوئے کہ وہ آئیں تو کوئی کاروبار چلے یہاں پہ نون لیگ کا. بٹ انف آف نون لیگ, آئی ڈونٹ نو اف یو گائیو سین دس پکچر اور ناٹ. کینڈل جینر کو جا کے آپ, کائلی جینر کو جا کے آپ گوگل کیجیے گا اور اس پہ دیکھیے گا کہ لائن اس وقت کہاں بیٹھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے جا کے, یہ آپ کا ہوم ورک ہے. میں صبح سے پٹوں کہ میاں صاحب یہ کوئی لوکیشن ہے جہاں پہ آپ لینڈ کر گئے ہیں. خیر اینی وے, اچھا جی, اس ٹائم پر آ جاتے ہیں. منحوس خبروں کا دورہ ہے, کوئی اچھی چیز نہیں ہو رہی ہے. آٹا کی کیوں ادھر ادھر ککھ نہیں لبدا پیا. ٹھیک ہے, اوپر سے فات منوس مین جو ہے وہ آ جاتے ہیں اپنی, آپ ان کا بھی شو دیکھ سکتے ہیں جس پہ انہوں نے کہا ہے آل تھنگس اکنامکس کے اندر وہ بتا رہے ہیں کہ پہلے تو ہم سست روی سے جا رہے تھے, ہوں تو بالکل بیڑا غرق ہو گیا ساڈا. واٹ اے مین, what a beautiful vision he has for all of us. Anyway, اچھا اب بات یہ ہے کہ اس کے اندر یہ بات ہوئی ہے کہ جی, جس پہ آپ کو علی تفصیل سے بتائیں گے, وہ یہ ہے کہ جی جو ایکسچینج کمپنیز ہیں ان کو گو اہیڈ دے دیا گیا ہے. there is no cap on selling dollars right now. ٹھیک ہے, انہوں نے کہا دیو جڑا تسی ناپ کے بیٹھے ہوئے سو وہ دے ہوتے ناپ کے بیٹھنے کا مسئلہ نہیں ہے, کیپ ختم کر دیا ہے. کہ پہلے جو تھا نا کہ اب آپ کو ڈالر جو ہے جی وہ انٹر بینک ریٹ ہے 225 یا وٹ ایور. جی جی بالکل. مارکیٹ میں آپ جاتے تھے تو وہ آپ کو کہتے تھے کہ جی ہے ہی نہیں, جی جی وہ ہے ہی نہیں, کیونکہ ان کے خیال میں ریٹ 262 265 تھا. اور وہی بات ہے کہ انڈر دا ٹیبل کسی کو جاننے والا ہے تو اتنے پیٹ مل جاتا تھا. تو انہوں نے اب یہ کہا ہے کہ کوئی کیپ نہیں ہے, آپ نے 265 270 جتنے کا بھی بیچنا ہے بیچے, بس بیچو. مطلب اور یہی ہونا چاہیے تھا. یہ شکر ہے کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگین کل والا آپ پلیز اکانومائز ضرور دیکھیں. سو $320 کا بھی ہو تو فرق نہیں پڑتا, ڈالر ملنا چاہیے. جو بنیادی بات ہے وہ یہ ہے کہ بالکل ٹھیک کی ہے حکومت نے, سال لیٹ کی ہے. میاں صاحب لمبے پہ گئے سن کہ نہیں. اچھا وہ ہوا یہ کہ مفتاح کو یہی کرنا تھا. اچھا ٹھیک ہے, ہاں, لیکن نا نون لیگ لنڈن نے فیصلہ کیا. Now you understand where نون لیگ comes from. تو نون لیگ لنڈن نے فیصلہ کیا کہ ہم نا پیاز اور جوتے کی کامبو ڈیل کرائیں گے, وہ بھی اپ سائز.
تو اب وہی کر رہے ہیں لیکن پلس پیاز پلس جوتے اور 1 سال لیٹ. تو اب جو ہے وہ بھی میاں صاحب کا صابن سلو ہے علی. That's Manu. What is going on with this man? دیکھیں ایک تو پتہ ہے کیا پرابلم ہے, وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے میں تو میاں صاحب کا کبھی بھی فین نہیں رہا. آپ کو بار بار کہنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں نہیں, وہ یہ کہ میاں صاحب کیوٹ بنے نا لوگ مائنڈ کر جاتے ہیں. ہاں نہیں. سو اب وہ میں فین نہیں رہا, لیکن میاں صاحب کے ٹھیک غلط کا بھی مسئلہ نہیں. پتہ ہے سنگرز کے ساتھ بھی ہو جاتا ہے, ایکٹرز کے ساتھ بھی ہو جاتا ہے, میرے خیال میں پولیٹیشنز کے ساتھ بھی ہوتا ہے. میاں صاحب کا نا دور ہی چلا گیا. مک گئے نے چرخے تے میلے ہے نا کہ نو ریٹرن فار دس مین. وہ جو ہے نا اب بیچارے جو وہ اب جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے نا وہ گوں راکھ بن جائے گی. میں نے میں نے بہت ڈیسنٹ نام لیا تھا اس سے پھر بھی گوں کہہ دیا. بٹ یا ٹھیک ہے, میں آپ کی بات سے متفق ہوں فار اے چینج, ورنہ میں اپنے قائد کے بارے میں کچھ بھی نہیں سننا چاہتی. لیکن انہوں نے مجھے بہت ساری ایسی باتیں بتائی جس کے اوپر جو ہے نا مجھے بہت سخت وٹ چڑھا ہے, اور مجھے یہ بھی فیلر آیا کہ جیسے میاں صاحب از گوئنگ تھرو ٹیریبل موڈ سوئنگس اینڈ ہی ریئلی نیڈس ٹو بی پٹ آن دا ٹیبلیٹس جو ان کو ہیلپ آؤٹ کریں کہ ان کا موڈ اسٹیبل رہے. وہ جو روز کے ہر محفل سے اٹھ کے بٹور جاتے ہیں میں نہیں, ٹھیک ہے نا, یہ والا ایٹیٹیوڈ کوئی نہیں چلنا. ٹھیک ہے, اب چل بھی نہیں رہا. سمجھنے کی ضرورت ہے پاکستان کو پورے کو. اس میں ہمارے قائدین بھی شامل ہیں اور اس میں رہنے والے عوام ہم جیسے بھی شامل ہیں. اور وہ یہ ہے کہ پہلے جو دنیا ہمارے لاڈ چک رہی تھی نا, ساڑی ہن پوزیشن ہن جی نہیں رہی ہے, کوئی نہیں آپس وچ لڑدا پیا. ہاں پھر وہی بات ہے, یہ ہمارا جیو اسٹریٹجک جیو پولیٹیکل جیو سب ہو گیا. یا سو اف یو آر اسٹل لیونگ ان دیٹ ببل کہ ہم جیو اسٹریٹجکلی اتنے زیادہ امپورٹنٹ ہے پوری دنیا کے لیے کہ وہ اینج پیسے سٹن گے, نو دے آر گونا تھنک تھرائس. بالکل امپورٹنٹ نہیں ہے, مطلب اوقات ہی کوئی نہیں. سر کیا بات کیا کہنے ہیں, ابھی سر فہد نے بولا تھا, ٹھیک ہے, ان کو مجبور ہو کے مجھے میسج کرنا پڑے گا یہ کی چاہتے ہو میرے کو, ٹھیک ہے. تو اس لیے اب ہمیں جو ہے نا مطلب جس طرح سے دنیا چلتی آئی ہے ویسے ہمیں بھی چلنا پڑے گا. وہ جو تھا نا کہ کبھی کسی نے پیسے دے دیے, کبھی کسی نے گودی میں بٹھا لیا, کبھی کسی نے اور کبھی کسی نے پیسے نہیں بھی دیے, یہ بھی میں آپ کو بتاتی چلوں, ٹھیک ہے. there are 100% chances for that. بعد میں بتی پھر ٹوٹ گئی ہے. ہاں تو خیر اب جو ہے نا ہمیں مطلب جس طرح پوری دنیا چلتی ہے ویسے چلنا پڑے گا, ورنہ پھر بڑا مسئلہ ہو جائے گا. جس طرح پوری دنیا چلتی ہے ہم اس نظام کو بھی تو نہیں سمجھ پاتے نا علی, ہم اس نظام کو بھی نہیں سمجھتے. سانو پی گئی نے آدਤਾਂ, ٹھیک ہے, تسی بھیج دیو, تسی پیسے دے دیو, تسی انویسٹ کر دیو, تسی یہ کر دیو, تسی وہ کر دیو. سانو پیڑیاں آدਤਾਂ پی گئی ہیں, نہیں تو ہم اس عادت کے اس سے نکلیں گے تو کچھ ہوگا. اور اس کے لیے قیادت کا بھی بدلنا بہت ضروری ہے. مجھے نہیں پتا کس حد تک چینجز آ سکتی ہے اس قیادت کی تبدیلی کے ساتھ بھی. ہاں آئیں گی, میرا خیال ہے آئیں گی. اس کی وجہ یہ ہے ہاں اس کی وجہ پتہ کیا ہے. سو پرابلم یہ ہے کہ جس طرح میوزک پھر اگین جس طرح میوزک میں اب ہو رہا ہے نا پوری دنیا میں, اب عاطف اسلم جو ہے نا وہ میرے خیال میں شاید کوئی نہیں ہے اب وہ آخری بندہ تھا جس کو اکراس پاکستان سب جانتے ہیں کہ اچھا یہ جی عاطف ہے. اچھا ہاں سو اب جو ہے نا جو وہ حسن رحیم کو جانتا ہے وہ شفاء اللہ روکڑی کو نہیں جانتا, جو شفاء اللہ روکڑی کو جانتا ہے وہ حسن رحیم کو نہیں جانتا. ہاں جی, مانو کو جانتے ہیں, طلال قریشی کو جانتے ہیں. ہاں وہ دوسرے وہ پھر مہک ملک کو نہیں جانتے. یس ایگزیکٹلی. تو وہ اب سین یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ جو بڑی بڑی پارٹیاں تھیں نا ان کا بھی دور ختم ہو رہا ہے. اب چھوٹی چھوٹی پارٹیاں ہوا کریں گی کہ جی ان کے پاس جو ہے نا وہ پنجاب کے فلانے حصے میں 13 سیٹیں ہیں اور ان کے پاس سندھ کے فلانے حصے کی اتنی سیٹیں ہیں. تو اب اس طرح سے معاملات چلیں گے, نئی پارٹیاں, نئی قیادت, سارا کچھ آئے گا. اور یہ جو پرانی ہیں ان کو اگر سروائیو کرنا ہے اور ان کو اگر مطلب وہی بات ہے کہ اس کو جتنا بھی کھینچ سکتے ہیں, ان کا تو دل کرتا ہوگا نا کھینچیں, بڑی اچھی بات ہے کھینچ لیں, لیکن اس کے لیے ان کو نئی قیادت کو لانا پڑے گا. کیونکہ اب یہ وہ لوگ ہیں پاکستانی کہ جنہوں نے ڈکٹیٹروں کو 8-9 سال بعد نکال دیتے تھے کہ یار ہوئے گی تیرے کول بندوق پر, تیری شکل نہیں ٹھیک. لیکن عرصہ بھی تے ویکھو نا, 8-9 سال تو پہلے ہاتھ نہیں پا سکتے سن. ہاں اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ایسے جو سیاستدان ہیں کہ جی وہ 5 الیکشن لڑ چکے ہیں, 6 الیکشن لڑ, لوگ نا
इनका Kind of given up on that. परफॉर्मेंस का भी मसला नहीं है, हाँ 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 बड़ा ये शक्ल ही नहीं इनको तो कि यार बड़ा देख लिया था नवा बंदा लिया हो, है ना। हाँ जिसे मैं कह रही हूँ कि IMF के सामने आप डार को लाना बंद करें, आई एम श्योर पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे, क्योंकि वो भी थक गए डार दा मुंह देख के। कितने साल 20 साल तो हो गए होंगे, डार के जितनी बारी आया डार ही आया। अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन नहीं अल्लाह बेहतर नहीं हमने जानता, तो- ਅਸੀਂ भी जानते हैं। हाँ नहीं, हमने सुना तो ये है कि ज्यादातर ममालिक जो हैं वो और IMF वगैरह भी, उन्होंने शायद इस तरह की बातें करनी शुरू कर दी है कि जब भी बात होती है वो कहते हैं कि ठीक है आपके फॉरेन मिनिस्टर से बात कर लेंगे, आपके प्राइम मिनिस्टर से बात कर लेंगे, आपके किसी और से बात हम अली आफ्ताब से बात कर लेंगे। हाँ, उन्होंने कहा जी ताटे फाइनेंस वाले ने ऐसे नहीं बात करनी। ठीक है ना, अली मलिक से बात हो सकती है, फाद से बात हो सकती है, अली से बात हो नहीं, सकती उनसे है। तो होनी ही चाहिए, लेकिन मैं वैसे कह रहा हूँ कि वो You know, अवेशपुरी से बात करने को तैयार है। I am in awe of all these friends of yours जो कि आके अच्छी खबर तो नहीं देते, ठीक है, अपने ख़ास मखसूस अंदाज में बात को कन्वे करते हैं, but they're so knowledgeable, they know so much कि what exactly is going on। और फिर भी ये हुकूमत कभी नहीं सोचती कि यार इन्हां नूं विच पाइए, शायद हो सकता है कोई तब्दीली आ जाए, कोई चेंज आ जाए। ये बड़ी अच्छी बात हो गई है ना कि अब ये मोहसिन नकवी जो है ये तीसरे सहाफ़ी हैं जो कि केयर टेकर चीफ मिनिस्टर बने हैं, तो वो मेरा जो पसंद बड़ा है। हाँ तो मतलब देखें कि कोई पता नहीं चौथा केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हो सकता है, सहाफ़ी तो मैं हूँ। ठीक है, चैनल आपका ऑलरेडी है और इसमें बेतहाशा चीजें आ चलती हैं, मिलियंस एंड बिलियंस ऑफ व्यूज। हाँ, और मतलब फिर भी बात है, मेरे ख्याल में काम काफी घटिया है सहाफत, हाँ लेकिन भारत में हूँ। हाँ, शुक्र है तुमने मुझे इस कैटेगरी से निकाला है। जब तुम बार बार कहते हो कि तुम साफी हो, मेरा दिल बैठ मैं तो जाता है। इसलिए चाहता था कि तुम्हें भी प्लॉट मिल जाए, तुम नहीं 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 नहीं, आई वुड रादर नॉट बी, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे इस मुल्क से ना कुछ नहीं चाहिए, मुझे बस ये कि मेरी जान छोड़ दो, मुझे मेरे हाल। एनीवे, मोहसिन नकवी पे आते हैं। सो ही इज द इंटरिम CM ऑफ पंजाब राइट नाउ। कि आखिरी दफा जो हमारी इस पे बात हुई थी ना, तो मुझे था कि यार इनके बारे में बड़ा तासुब, फिर वो बातें है नहीं कि वो तासुब है कि उनकी People इंक्लिनेशन Party है से उनके जो है अच्छे रवाबत हैं, तो वो PTI कैसे मानेगी। वो फिर मुझे उसका ख्याल ही नहीं रहा, PTI तो रिजाइन कर गई है, उनसे तो किसी ने पूछा ही नहीं, उन्होंने लगा दी। और पता है क्या, इमरान खान मोहसिन नकवी के बारे में भी यही कह रहे, जानी दुश्मन है वो मेरे। ऐस बंदे नो कोई चंगा बंदा लभदा ही नहीं। नहीं अच्छा, असल में फिर भी वही है कि मतलब ठीक है, वो ठीक कह रहे होंगे, लेकिन इनकी तकरीर से पहले कभी उन्होंने जिक्र ही नहीं किया है ना, कभी जिक्र कीता है मोहसिन नकवी दा? तकरीर हुई तो उन्होंने कहा कि तो लू जानी से भी आगे दुश्मन है। ये था, Oh my God. लेटर लेके चल रहा था। The worst man on earth. But anyway, मोहसिन नकवी साहब ने ये कहा है कि he is gonna bear all his expenses on his own. He's gonna use his own car. और वो पेट्रोल भी खुद ही पे करेंगे, पेट्रोल के लिए भी। ये दावे बहुत लोग करते हैं, ये पूरा करते हैं कि नहीं करते, मैं इस बारे में कुछ कह नहीं सकती, आज तक कितना कोई नहीं। उसकी वजह ये है कि इन्होंने चौथी चीज ये कही कि मैं प्रोटोकॉल नहीं लूंगा। तो ये परसों वो परवेज रेजिडेंस पे आए थे और रूट लगा हुआ था। तो तुम्हें नहीं लगता अली कि दिस इज एक्चुअली कि बस अब ये है, तो प्रोटोकॉल्स आर देयर इन पाकिस्तान एंड नो मैटर व्हाट यू डू दे आर नॉट गोइंग टू गो अवे। हाँ नहीं, कुछ पार्ट है, ये सिस्टम का पार्ट ही समझ लें आप। मतलब अगर मैंने इतनी गाली खानी है तो मैं मतलब फिर पर्क्स तो एंजॉय करूँ ना, ऑफ कोर्स, लाइक गाली तो पढ़नी हालांकि उस बंदे दा हाले तक मैं कोई बयान नहीं सुनिया। मैं 3 तस्वीरां ते ना टिकटॉक बनाई सी कि चलो जी आ गया मत्थे ते चमकन में वाल, मैंने सिर्फ वो टिकटॉक बनाई थी। मैंने अभी तक उनको सुना भी नहीं है, मुझे नहीं पता वो क्या बात करते हैं, उनकी क्या ओपिनियन है एंड एवरीथिंग एल्स, लेकिन गाना उन्होंने ऑलरेडी पहन दिया पैया ने, वो तो सबको पड़ता है। हाँ, तो ही इज़ इन चार्ज राइट नाउ। सो देखते हैं आगे कैसे जाते हैं। इस्तीफे इधर जा रहे हैं, इस्तीफे उधर जा रहे हैं, ये कबूल हो रहे हैं, वो कबूल नहीं हो रहे। देयर इज सो मच गोइंग ऑन कि इट इज़ एक्चुअली डिफिकल्ट फॉर मी टू कैच अप, खासतौर पे इस तबीयत के साथ। तो मेरे वैसे बहुत बुरे हालात हैं। अब जाहिर है उनके PTI वालों के नेशनल असेंबली से भी मंजूर हो गए हैं। हाँ जी, मेरे ख्याल में इमरान खान वाहिद रह गए नेशनल असेंबली में, बाकी तो सारे उनके निकल गए हैं। पंजाब असेंबली से भी आज वो मंजूरी दी गई पंजाब थी। असेंबली से तो खत्म ही हो गया। हाँ बिल्कुल। अच्छा, अब वो जो है इसमें अगर आप मेरा टेवा लेना चाहें तो ऑफ कोर्स, व्हाई डू वी डू दिस शो, वी डू दिस फॉर टेवा। वो ये है कि मेरा नहीं ख्याल कि इलेक्शन होंगे प्रोविंशियल असेंबलीज के, I agree with 122 जो भी वो नेशनल असेंबली की सीटें निकली हैं, हाँ, अब they're gonna सब कुछ होंगे, जाहिर है जी, जी। सब कुछ होंगे।
पहले बाद में नहीं होंगे, इकट्ठे ही होंगे और हाँ जी। टाइम पे ही होंगे। टाइम पर ही होंगे और कैंपेन्स होंगी इस टाइम पर, जो कि हर दफ़ा होती होती हैं उस साल में जब इलेक्शंस होने होते हैं, ठीक है। देखने का अमल सिर्फ ये है कि एक तो मरीम नवाज शरीफ साहिबा जो है वो पाकिस्तान आ रही हैं वो वैसे हलचल मरियम करने के साहिबा लिए। जो है ना, मैं वो उनकी फ़ैन उनको- नहीं हूँ, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। उनको वैसे मियाँ साहब से सीखना चाहिए। मियाँ साहब जो है ना बाहर ए कुछ सीखने वाले बंद है, नहीं बाहर एक तो की गल कर रहे हैं। इतना उनका वो है कि उनको पता लग गया कि उनके आने से कुछ नहीं होगा, तो कह रहे मैंने नहीं आना। काश खुदा मुझे ऐसी जो है ना डिस्पोजिशन दे देता ज़िंदगी में कि मैं कहती मैंने आने का कोई फ़ायदा नहीं, आई एम जस्ट सिटिंग इन इंग्लैंड। लेकिन देखते कि मरीम नवाज़ कौन सा वो क्या नाम लेते हैं, वो जो नारा होता है, जो स्लोगन होता है, ठीक है, मैनिफेस्टो लेके चलती हैं अपनी इस इलेक्शन कैंपेन में, जब वो सारे बंदों को इकट्ठा करेंगी। क्योंकि मैं शहबाज शरीफ के साथ तो हैप्पी नहीं बात थी। है, उन्होंने मैनिफेस्टो, नारा, नैरेटिव, Narrative. अमल जो भी देना है उसके लिए भी आने की जरूरत नहीं, जो उन्होंने देना होता तो उतनी दे देते, है ही कोई नहीं। उनका ना सिर्फ ये है कि बेसिकली गेम है कि चाचू को कैसे जलील करना। ये जिंदगी का इशू। चाचू हैज़ बीन ज़लीलोफाइड क्वाइट इनफ, आई गेस। आई डोंट थिंक सो कि उनको आप मजीद कर सकते। जितने उन्हें पंगा लिया, मेरे ख्याल से चाचू ने सिर्फ अपनी एक हसरत पूरी की थी कि आई वांटेड टू बी द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, दैट आई हैव डन। हाँ, और एंजॉय बेड़ा गर्क होए, आई डोंट गिव अ शिट, आई वाज द प्राइम मिनिस्टर। जितनी दुनिया की वो जो है रूल कर रही है खवातीन, उनके साथ उन्होंने तस्वीरें खिंचवा ली। वो भी रिजाइन कर गई है, बैठे हुए हैं हाले तक। अब उसकी वजह ये कि वो हाँ, फिर वो बात है, अब अल्लाह हकीकत बेहतर जानता है, हमें तो नहीं पता। हम तो ये जो व्हाट्सएप ग्रुपों में आके चीज़ें पता लगती हैं कि वो ऊपर से प्रेशर आता है ना कि जी वो फलाने को फलाना करे, तो मियाँ साहब अगर नहीं मानते तो अगर वो इनको कहते हैं ना कि जी गल करो, ठीक है, तो मैं बीमार हूँ। अब ये सुनने में आया, वी डोंट नो। तो ये बड़ी मेरी वाली हरकत है वैसे, मैंने किसी से बात नहीं करनी होती ना, मैं भी यही कहती कि मैं बीमार हूँ, मुझे माफ कर दें। जो मेरी हालत है, मुझे लगता है शायद सही कहते हो, बीमार नहीं हूँ आजकल, सारी बीमार नहीं आजकल वैसे वाकई में कसम से हालत सबकी बड़ी ख़राब है। एनीवे हालत ख़राब पे अब 20 मिनट्स हो गए हमें इस एपिसोड को, सो हम नेक्स्ट एपिसोड की तरफ बढ़ेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।